अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? मैं हूं आपका राहील असगर। उम्मीद करता हूं कि सारे दोस्त खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, हमारे सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ करे। अल्लाह बीबी ज़हरा का वसीला करके हमें इस दुनिया में किसी कमीने का मोहताज न करे। अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे। आमीन सुम्मा आमीन। जो मेरी दो रिक्वेस्ट ये है वीडियो शुरू करने से पहले कि जो बहन भाई जो दोस्त नए आए चैनल पे, वो बेसिकली मेरा नहीं अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। और जो फेसबुक लाइव पेज पे मुझे देख रहे हैं, वीडियो को देख रहे हैं, वो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें और वीडियो को शेयर कर दें और कमेंट्स करके सवाल जवाब किया करें ताकि हम एक फैमिली बन सकें और हम आगे बढ़ सकें और गुफ्तगू हमारी जो वो आगे हम इसको लेके चल सकें। और चलें जी, पिछली वीडियो में हमने जो वो जारी ज़मानत की अक़साम बयान की थी, उसमें हम आज एक टॉपिक जो आखिरी रह गया था कि हिफाजती बेल क्या होती है, जिसको हम प्रोटेक्टिव बेल कहते हैं, उसको कानून में उसकी वजाहत क्या है और इंसान को अल्लाह ना करे अगर ज़रूरत पड़ जाए तो हम इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाह पढ़ के हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। आज का हमारा मौजू होगा जी हिफाजती बेल। हिफाजती ज़मानत यानी कि प्रोटेक्टिव बेल में मुल्ज़िम को ज़मानत दी जाती है कि वो मुतल्लिका अदालत में पेश होकर बाकायदा ज़मानत हासिल कर ले। मिसाल के तौर पे, मिसाल दे के समझाता हूँ आपको। मिसाल के तौर पे अगर मुल्ज़िम लाहौर में रहाइश पजीर है और मुल्ज़िम के इल्म में ये बात आती है कि इस पर फैसलाबाद में एफआईआर हो गई है, मिसाल रहने वाला लाहौर का है और मुल्ज़िम को पता चलता है कि उसको दूसरे ज़िले में उस पर एफआईआर हो गई है, तो मुल्ज़िम लाहौर हाई कोर्ट से अपनी प्रोटेक्टिव बेल यानी कि हिफाजती ज़मानत हासिल कर सकता है। ये एक अबूरी हुक्मनामा ज़मानत होती है जो कि एक मखसूस वक्त तक मौसर होती है। मखसूस वक्त तक जितना अदालत ऑर्डर पास करेगी उस वक्त तक रिलीफ मिल सकता है और इसी दौरान मुल्ज़िम को मुतल्लिका अदालत से बाकायदा ज़मानत लेनी पड़ती है। वो अल्लाह ना करे किसी बंदे को अगर पता चल गया है जी मैं लाहौर का रहने वाला हूँ और उसको पता चला जी मुझ पे फैसलाबाद या गुजरांवाले में मुकदमा दर्ज कर दिया गया, वो क्या करेगा जी? सबसे पहले वो लाहौर हाई कोर्ट से रजू करके अपनी प्रोटेक्टिव बेल कराएगा। प्रोटेक्टिव बेल हिफाजती ज़मानत लेके, ये ज़मानत लेके इससे ख़त्म नहीं हो जाएगा, वो इस मकसद के लिए लेगा कि उसने सफ़र करके दूसरे ज़िले जाना है, इस दौरानिये में उसको पुलिस अरेस्ट ना कर ले, इस दौरानिये में उसको पुलिस अरेस्ट ना कर ले। जैसा कि मैंने आपको मिसाल दे के समझा दी, अब आप लोगों को समझ आ गई है ना। और पुलिस मुल्ज़िम को हाई कोर्ट के दिए गए वक्त तक मज़कूरा मुकदमा में गिरफ्तार नहीं करेगी। ये मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता दिया कि एक बंदा है, उसको अगर पता चल गया है कि मैं लाहौर का रहने वाला हूँ, बेसिकली वो लाहौर का अगर रहने वाला है, उस पर मुकदमा दर्ज हो गया गुजरांवाले में, तो कई बार ऐसा होता है कि इंसान को अवेयरनेस ना हो, ज़ाहिर बात वहीं पे आके ख़त्म हो गई कि वकील की ज़रूरत पड़ती है। तो इन लोग ज़रा इंसान को खुद पता हो तो अल्लाह ना करे किसी पे को अगर मुसीबत आ गई है तो वो इंसान बड़ी आसानी से इसको लेके आगे चल सकता है कि उसको पता होना चाहिए कि अगर मेरे साथ किसी बंदे ने कोई ज़्यादती कर दी है, किसी बंदे ने कोई झूठा मुकदमा दायर करवा दिया, ज़रूरी नहीं कि झूठा ही हो, किसी बंदे से जुर्म सरज़द हो गया है और उसे अपनी गलती का एहसास है, ज़ाहिर बात है अगर वो जुर्म करेगा तो कानून सजा तो देगा। अगर किसी बंदे पे बाहर वाले ज़िले पे दूसरे शहर में मुकदमा दर्ज हो गया है तो वो सबसे पहले अगर लाहौर का रहने वाला है तो लाहौर हाई कोर्ट से अपनी प्रोटेक्टिव बेल करवाएगा, फिर वो वहाँ पे जाके मुतल्लिका अदालत से अपनी बेल करवाएगा, तो फिर उसका आगे प्रोसीजर शुरू होगा। वरना उसको अगर प्रोटेक्टिव बेल नहीं करवाता तो रस्ते में पुलिस अरेस्ट कर लेगी, और अगर वहां से जाके बेल नहीं करवाता तो जब तक वो ऑर्डर पास हुए हैं बेल के, अगर वो लिमिट खत्म हो जाती है तो वो फिर उसको मुतल्लिका शहर में ही पुलिस अरेस्ट कर सकती है। ले जी, आपको हिफाजती ज़मानत की समझ आ गई है कि हिफाजती ज़मानत क्या है। बेसिकली मेरी आप लोगों से गुजारिश ये है, मैं बार बार रिक्वेस्ट ये कर रहा हूँ कि हमारा इस प्रोसीजर को शुरू करने का एक मकसद है। हमने एक टीम बनना, हमने एक फैमिली बनना, एक यूथ बनना है, ठीक है ना। हमने इसको आगे लेके चलना, हमने बेसिकली आसानियों की तरफ जाना है।
اللہ پاک نے ہمیں شعور بھی دیا ہے، اللہ پاک نے ہمیں اگر یہ موقع بھی دیا ہے تو ہم اس موقع کو پازیٹیولی استعمال کریں۔ بات وہیں پہ آ کے رک گئی کہ میں نے وہ قبضہ مافیا کی کرتوتوں کو بے نقاب کرنا، اس کا دوسرا پارٹ بھی اپلوڈ کر دیا ہے، جس پہ میں نے 2-3 چیزیں ایڈ کی ہیں۔ برائے مہربانی مجھے یہ بتائیں آپ کمنٹس کر کے کہ اس کو ہم کیسے لے کے چلیں، ان غداروں کی، ان جاہلوں کی، ان ظالموں کی تصویریں منحوسوں کی لگا دیں کہ ابھی وقت دیں ان کو، ابھی وقت دیں ان کو۔ بس آپ کی میں رائے چاہتا ہوں، پھر انشاءاللہ میں ان کی جان نہیں چھوڑنے والا، ان کی جان میں نہیں چھوڑنے والا، ان کو میں نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ، ان کی میں جان نہیں چھوڑوں گا جب تک حقداروں کو حق نہیں ملے گا۔ اور انشاءاللہ ہمارا عدالتوں پہ بھروسہ، اور میری چیف جسٹس صاحب سے گزارش ہے کہ جناب ایک مقدمے کو لمٹ میں ختم کر دیا جائے، جبکہ دلائل ہو گئے، ہر چیز ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ یہ ختم بھی ہو جائے گا۔ اور میری آرمی چیف سے بھی گزارش ہے کہ یہ جو کسی کی زمین ہتھیانے کی کوشش کرتے ہیں، زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کسی کو مشترکہ کھاتے میں لے کے بلیک میل کرتے ہیں کہ ان کو تقسیم نہیں دیتے اور آگے سے عدالت میں جھوٹے مقدمات فائل کر دیتے ہیں، ان کے لیے ایک سخت قانون بن چکا ہے اور اس پہ امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے، امپلیمنٹ ہونا چاہیے، ان کا ایک علیحدہ ڈیسک بننا چاہیے اور ان کے لیے اتنی عبرتناک سزا رکھی جانی چاہیے تاکہ ان کی نسلوں کو بھی نصیحت آ جائے۔ نہیں تو غریب آدمی تو یہ کہتا کہ یا اللہ ان کو تباہ و برباد کر دے، یا اللہ ان کی نسلوں کو تباہ کر دے، تاکہ یہ لوگ دیکھ کے دنیا ان سے عبرت حاصل کرے۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ جو قبضہ مافیا گروپ ہوتے ہیں نا، جو کسی غریب کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، وہ انتہائی بے شرم اور جاہل اور ظالمانہ حرکت ہے۔ یہ ان کی ایسی سزا ہونی چاہیے، ان پہ غداری سے بھی اوپر سزا ہونی چاہیے، تاکہ ان کی کوئی جرت نہ کر سکے کسی غریب کو جو نا وہ دبانے کی، کیونکہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ اسٹیٹ تو یہ حکمران تو کہتے ہیں بار بار کہ ہم نے غریب کو اوپر لے کے جانا ہے، غریب کو اوپر لے کے جانا ہے۔ غریب کو اوپر لے کے جائیں نا بھائی، کہ غریب کو اوپر ہی بھیج دینا، اس کی نسلیں گزر جائیں، وہ اوپر ہی چلا جائے۔ غریب کے پاس اگر کچھ ہے تو اگر کوئی دبانے کی کوشش کرتا ہے تو ریاست تو اس چیز کی اجازت ہی نہیں دیتی، تو پھر قانون غریب کے لیے ہی ہے، دوسرے کے لیے قانون نہیں ہے۔ جو اتنی دیدہ دلیری سے، وہ اس کو شرم نہیں آتی، اتنا دیدہ دلیری سے یہ جرم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو عبرتناک سزا دینی چاہیے۔ تو انشاءاللہ یہ مطالبہ بھی اور مقدمہ بھی رکھا ہوا ہے، تو انشاءاللہ عدالت ان کو بہت ہی سخت سزا دے گی انشاءاللہ۔ اور آپ لوگوں سے وعدہ رہا، جس دن وہ جیل جائیں گے انشاءاللہ ان کی انقریب جانے والے ہیں۔ اگر وہ سمجھتا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ میں قانون سے بالا تر ہوں، تو انشاءاللہ اس کی یہ غلط فہمی بہت جلد دور ہو جائے گی اور اللہ کا عذاب بھی اس پہ پڑے گا، اور اللہ کا عذاب بھی اس پہ پڑے گا۔ اور انشاءاللہ مفتیان اکرام کو بھی چاہیے وہ جمعہ کے خطبات میں بھی یہ اپنے خطبے رکھیں اور لوگوں کو اویئرنس دیں اور اللہ کا عذاب لوگوں کو بتائیں کہ جو کسی کی زمین پہ ناحق جو قابض ہونے کی کوشش کرتا ہے، یا کسی کی مشترکہ زمین میں دبا کے کسی غریب کو وہ تنگ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس کو تقسیم نہیں دیتا، تو اس میں قانون میں، شریعت میں اس کی سزا کیا ہے، فقہ میں اس کی سزا کیا ہے، کہ ان کو بتائیں نا کہ جو کسی کی زمین پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہو، وہ زمین روز محشر اس کے گلے میں توق بنا کے ڈال دی جائے گی۔ ٹھیک ہے نا؟ تو بات صرف یہ ہے کہ آپ بہن بھائیوں سے گزارش یہ ہے کہ اس ویڈیو سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹس کر کے بتائیں، کیونکہ اسٹیٹ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ دیکھیں نا حقوق دیتی ہے، ہمارے دین نے سب سے بڑے ہمیں حقوق دیے ہیں یار، اس کو سامنے رکھ کے ایک دوسرے سے مل کے چلیں، حق کی آواز بلند کریں، انشاءاللہ حق کا حق ہوگا۔ باقی اگلی ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اللہ ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف کرے، اور اللہ ان ظالموں کو تباہ کرے، اللہ ان ظالموں کی نسلوں کو تباہ و برباد کر دے گا انشاءاللہ، تاکہ لوگ ان سے عبرت حاصل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ باقی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بشرط دن۔